बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज एक और बहुत ही मज़े की टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ। चलिए आइए हम अपनी रेसिपी जो है वो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने आलू लिए थे जिनको मैंने अच्छे से बॉयल करके ठंडा कर लिया था। ठंडा करने के बाद उनको अच्छे से मैश कर लिया। फिर मैंने चिकन लिया। चिकन को मैंने अच्छे से जो है ना हाफ़ टी स्पून डाल के नमक डाल के तो उसको मैंने अच्छे से बॉयल कर लिया। फिर उसके रेशे बना लिए हैं। तो अब आलू के अंदर मैं चिकन डाल दूंगी। उसके अंदर ही हरी मिर्चें डाल दूंगी। हरी मिर्चें डालने के बाद हरा धनिया डाल के अब इसके अंदर जो स्पाइसेस हैं वो मैं ऐड कर दूंगी। स्पाइसेस में मैंने लिए काली मिर्च 1.5 टीस्पून और इसमें मैंने 1 टीस्पून जो है नमक लिया, क्योंकि नमक मैंने चिकन में भी डाला था, इसलिए मैंने अब यहाँ पे जो नमक है वो कम यूज़ किया है। तो अब इन मसालों का हम अच्छे से जो है ना मिक्स कर लेंगे। और आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरी वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी होने वाली है और बच्चों की तो ये मनपसंद है। बच्चों को ये बहुत पसंद आने वाली हैं। 3 तरह की जो है ना मैं आपको इसे एक स्टफिंग से 3 तरह की चीज़ें बनाना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ब्रेड ले लूँगी। ब्रेड के जो है ना दरमियान में कट कर लेंगे एक गिलास की मदद से। तो ये देखिए इस तरह मैंने इसके जो है ना दरमियान से ये पीसेस अलग कर लिए हैं और बाकी का हिस्सा जो है मैं वेस्ट नहीं करूँगी, उसकी मैं ब्रेड क्रम्स बना लूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे ये मैंने रेडी कर लिए हैं। अभी इसके ऊपर जो है ना मैं ये मायोनीज़ है लगाऊंगी। मायोनीज़ में मैंने थोड़ी सी काली मिर्च डाल के उसका जो है ना मिक्स कर लिया। नमक मैंने इसमें ऐड नहीं किया क्योंकि मायोनीज़ में पहले ही नमक मौजूद है। तो यहाँ पे देखिए अब मैं ब्रेड के ऊपर इसको सब अच्छे से लगा लूँगी। इसी तरह मैं सारी ब्रेड पे जो है ना ये मायोनीज़ लगा के और बाद में इसके ऊपर मैं स्टफिंग जो है वो रख दूँगी। तो ये देखिए मैं दूसरी स्लाइस पे भी लगा दिया है। अब इसके ना ऊपर ये मैंने थोड़े से स्टफिंग ली है, वो इसके ऊपर रख के इसको सारा सेट कर दूँगी। तो इस तरह ये मैं सारा सेट कर दिया। अब दूसरी जो ब्रेड स्लाइस थी वो मैं इसके ऊपर रख के इसको अच्छे से दबा के इसको सेट कर दूँगी साइडों से भी। और इसी तरह मैं एक और ब्रेड स्लाइस लूँगी और इसी तरह ये थोड़ी सी स्टफिंग लेके इस तरह मैं गोल टिक्की बना लूँगी। अगर आपको वैसे रखने में मुश्किल आ रही है तो आप इस तरह करें, टिक्की बना लें ब्रेड की स्लाइस जितनी और इसके ऊपर रख के फिर दूसरी जो है ना ब्रेड स्लाइस उसके ऊपर रख दें। मायोनीज़ आप लोग चाहो तो यहाँ पे जो है हरी चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने यहाँ पे सिर्फ जो है मायोनीज़ यूज़ की है। तो यहाँ पे देखें मैंने एक रोल पट्टी ली है। रोल पट्टी के ऊपर मैं थोड़ी सी मायोनीज़ लगाऊंगी। ये ऑप्शनल है, आप लगाना चाहो तो लगाएं, नहीं तो आप खाली स्टफिंग इसके अंदर भर सकते हैं। मुझे ये बहुत अच्छी लगती है इसीलिए मैंने थोड़ी सी मायोनीज़ लगाई नीचे और ऊपर आलू की जो और चिकन की स्टफिंग बना के रखी थी वो ऊपर रख के साइडों पे मैं जो है पानी लगा दूंगी। आप लोग चाहो तो इसकी जगह पे जो है ना मैदे का घोल बना के वो भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखें मैंने ये अच्छे से चारों तरफ से पानी लगा दिया है। अब इनको जो है ना मैं अच्छे से साइडों से फोल्ड कर लूँगी ताकि हमारी स्टफिंग जो है वो रोल से बाहर ना आए। तो इसको अच्छे से जो है ना हमने चारों तरफ से सेट कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैं इसको अच्छे से ऐसे दबा के सेट कर रही हूँ क्योंकि हमने पानी लगाया तो ये आसानी के साथ चिपक जाएगा। तो अब इसके हमने ऐसे इसको सेट करना और ऊपर को इसको रोल करते हुए इसके जो है ना किनारों को मिलाते हुए अच्छे से हमने इसका रोल बना लेना है। तो ये देखें इसके ये रोल बन के तैयार है। इसी तरह जो है मैं बाकी के भी रोल जो है तैयार कर लूँगी। तो ये यहाँ पे अगर आपका साथ ना चिपके थोड़ा सा तो आप पानी लगा के दोबारा उसको चिपका सकते हैं। तो ये देखिए मेरा रोल बन के रेडी। इसी तरह मैं तमाम रोल्स बना लूँगी। और इसके अलावा मैं यहाँ पे एक और शेप दे रही हूँ जो कि बच्चों को तो बहुत पसंद आता है और बच्चे बहुत शौक़ से ये जो है इस रेसिपी को इंजॉय कर कर के खाएंगे। बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी और उनको जो है वो यही छोटे बच्चे समझेंगे कि शायद ये कुल्फ़ी है, क्योंकि यहाँ पे मैं एक और शेप दे रही हूँ जो कि है कुल्फ़ी की शेप। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छे से कुल्फ़ी की शेप दे लूँगी चारों तरफ से। और फिर एक जो है आइसक्रीम स्टिक लूँगी वो इसके अंदर लगा के इसको अच्छे से सेट कर दूँगी। तो आप लोग चाहो तो शेप अपनी मर्ज़ी से कोई भी दे सकते हो। मैंने यहाँ पे इसकी कुल्फ़ी की शेप दी है, आप छोटी बड़ी कर सकते हैं। मेरे पास ये बड़ी स्टिक थी, छोटी नहीं मिली, इसलिए मैंने बड़ी स्टिक ही ये लगा दी।
تو یہاں پہ میں نے لالی پاپ کی شیپ دے دی ہے، تھوڑے سے میں نے بڑے بنائے ہیں، اگر آپ چاہو تو چھوٹے بنا سکتے ہو، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ تو یہاں پہ اسی طرح جو ہے نا میں لالی پاپ کی شکل دوں گی اور کچھ کی جو ہے آئس کریم کی شیپ دوں گی۔ تو یہ دیکھیے یہاں پہ میں نے ساری چیزیں ریڈی کر لی ہیں، یہ میرے رول بھی ریڈی ہو گئے ہیں، ساتھ یہ بریڈ کی جو پیٹیز تھی وہ بھی، اور ہماری کلفیہ اور لالی پاپ ساری ہماری چیزیں ریڈی ہو گئی ہیں۔ اب یہاں پہ میں نے 3 ایگ لیے ہیں، اس کے اندر 2 سے 3 چمچ میں دودھ کے ایڈ کر دوں گی، اور تھوڑی سی کالی مرچ اور نمک ڈال کے اس کو اچھے سے جو ہے نا مکس کر لیں گے۔ تو اس کو اچھے سے ہم نے جو ہے نا مکس کر لینا، تاکہ جو دودھ اور مرچ نمک ڈالا وہ اچھے سے انڈے کے اندر جذب ہو جائے، مکس ہو جائے اچھے سے۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں یہ مکس ہو گیا ہے۔ اب میں نے یہاں پہ سوئیاں لی تھی، کچی والی جو سیویاں آتی ہیں باریک والی، وہ لی ہیں میں نے، اور ان کے ہاتھ کی مدد سے اس کو میں نے دبا کے کرش کر لیا ہے، باریک کر لیا۔ آپ چاہو تو اس سے زیادہ بھی باریک کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ دیکھ میں ایک سٹک اٹھاؤں گی اور اس کو انڈے کے اندر اچھے سے ڈپ کروں گی۔ ڈپ کرنے کے بعد اچھے سے انڈا ہم نے اس کے اوپر کوٹ کر لینا ہے، پھر اس کو ہم نے ان سیویوں کے اندر جو ہے لگانا ہے۔ آپ چاہو تو اس کی جگہ پہ بریڈ کرمز بھی لگا سکتے ہو، لیکن یقین کرو اس سے بھی بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے، کرنچی کرنچی، اور بچے یہ بہت شوق سے انجوائے کر کے کھاتے ہیں۔ تو اس طرح یہ میں نے بنا لینے سارے، اسی طرح میں کوٹ کر لوں گی۔ اب یہ میں نے جو ہے بریڈ پیٹیز لی ہیں، تو یہ اب انڈے کے اندر میں ٹپ کروں گی، اچھے سے اس کو انڈا لگا لیں گے چاروں طرف سے۔ لگانے کے بعد پھر میں جو ہے نا چمچ کی مدد سے ہی لگاؤں گی، کیونکہ ہاتھ پھر گندا ہو جائے گا، پھر وہ سوئیوں میں جب ہم اس کو لگانے لگیں گے تو وہ خراب ہو جائے گا۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ میں نے اچھے سے کوٹ کر لیا ہے۔ اب اس کو سوئیوں کے اندر میں اچھے سے جو ہے نا کوٹ کر لوں گی۔ کوٹ کرنے کے بعد اب اسی طرح میں سارے ہی بنا کے ریڈی کر لوں گی، اور پھر ہم اس کو فرائی کیسے کروں گی وہ بھی میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو فل واچ ضرور کیا کریں۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں گھی کے اندر میں نے گھی گرم کر لیا، اب اس کے اندر یہ میں بریڈ کی پیٹیز ڈال دوں گی۔ تو یہ ڈالنے کے بعد جو ہے اس کو اچھے سے جو ہے نا میں گولڈن کلر آنے تک اس کو پکا لوں گی۔ تو الٹ پلٹ کر ہم اس کو پکائیں گے شروع میں 5 منٹ، تو اس کو ہم نہیں ہلائیں گے، کیونکہ ورنہ یہ سارا کچھ جو بھی ہم نے اوپر لگایا یہ اتر جائے گا۔ تو ایک طرف سے ہلکا سا براؤن کلر آ جائے گا تو پھر ہم اس کی سائڈ چینج کر دیں گے، اور الٹ پلٹ کر ہم اس کو اچھے سے فرائی کر لیں گے اس کا گولڈن کلر آنے تک۔ تو یہ دیکھیں بہت اچھے سے یہ بن کے ریڈی ہو چکی ہیں، اب ان کو میں نکال لوں گی۔ تو اس کے بعد باقی چیزیں بھی جو ہے میں وہ بھی فرائی کر لوں گی۔ تو آپ لوگ کو میری یہ ریسیپی کیسے لگی ہے؟ 3 طرح کی جو ہے میں نے شیپ دی ہے ایک ہی اسٹفنگ سے۔ آپ کو یہ میری ریسیپی پسند آئی ہے تو کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور میرے چینل کو تو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں، فل ویڈیو واچ کر کے سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ آپ کی سبسکرائب کرنے سے، آپ کی ویڈیو واچ کرنے سے اور آپ کے کامنٹ کرنے سے مجھے حوصلہ ملتا ہے، تبھی میں آپ لوگ کے لیے نئی ریسیپی لے کر آتی ہوں۔ تو اگر آپ لوگ مجھے فل سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر میرا دل جو ہے وہ ویڈیو ڈالنے کو نہیں کرتا، اور نہ ہی میرا جو ہے یوٹیوب پہ آنے کو دل کرتا ہے، کیونکہ پھر مجھے اچھا رسپانس نہیں ملے گا تو میں کیسے ہی آؤں گی اور اپنا ٹائم ویسٹ کروں گی۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے پلیز میری جو ہے نا فل سپورٹ کریں، میری ویڈیو کو واچ کیا کریں۔ میں انشاءاللہ سب کی سپورٹ کرتی ہوں اور سب کی ویڈیو کو فل واچ کرتی ہوں۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے آپ لوگ بھی میرا ساتھ ایمانداری سے دیں۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں میں نے سب کچھ یہ فرائی کر لیا تھا، یہ دیکھیں بہت مزے کی ٹیسٹی یہ ریسیپی بن کے یہ دیکھیں ریڈی ہوئی ہے ہماری کلفی اور لالی پاپ رول، یہ ساری چیزیں ہماری بہت اچھی سی کرنچی اور جو ہے نا سپائسی بن کے بہت ریڈی ہوئے ہیں۔ میں کٹ کر کے دکھا دیتی ہوں آپ لوگوں سے، اور آپ سے ریکویسٹ ہے میری چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیجیے گا، تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کے ساتھ آپ کو مل جائے۔ تو یہ دیکھیں جی اندر سے دیکھیں کتنا نرم جوسی اور اوپر سے کرنچی، اور یہ ریسیپی تیار ہوئی ہے۔ آپ لوگ بھی یہ ریسیپی بنائیں، کھائیں، انجوائے کریں، بچوں کو دیں، لنچ باکس میں بنا کے دیں، یا گھر میں مہمان آئیں ان کو بنا کے دیں، تو یقین مانیں آپ کی تعریفیں ہوتی رہیں گی، کوئی بھی اس ریسیپی کو بھول نہیں پائے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔